अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों 26 अक्टूबर 2024 इस वक्त हम फ्रैंकफर्ट के अंदर एक स्ट्रीट है हनावर लैंड स्ट्रीट, इसके ऊपर से गुज़रते हुए हनाव की तरफ जा रहे हैं, जहां हमारी वो मस्जिद जो कि 100 मसाजिद का एक हिस्सा है, वहां आज एक बहुत ही दिलचस्प किस्म का प्रोग्राम और साथ वो रूहानी तरक्की का भी बायस बनने वाला। इंसान को जब अल्लाह ताला ने पैदा किया इस दुनिया में, तो उसकी ज़िंदगी मकसद जो है वो इबादत रखा, और इबादत के बाद जो अगला अगर एज ए मुसलमान मकसद देखा जाए तो वो खुदा ताला की तरफ इंसानों को बुलाना, यानी दावत हक देना। दुनिया में अगर आप आज जायज़ा लें तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी ऐसी इलाही जमात होगी जो मुकम्मल तौर पे अपनी सोर्सेस को इस्तेमाल करते हुए दुनिया में अल्लाह ताला की तौहीद का पैगाम इस रंग में पहुंचा रही हो, जिस तरह जमात अहमदिया। यहाँ के जो बुज़ुर्ग हैं, जो जवान हैं, बच्चे हैं, ये सब अपनी अपनी सतह पे ये दाई अल्लाह, क्योंकि हमारी जमात के अंदर एक निज़ाम खिलाफत है और जो खुलाफाए अहमदियत हैं उन्होंने हर अहमदी के ऊपर ये एक फ़र्ज समझ के बात बताई हुई है कि भाई आपका मकसद इस दुनिया में तबलीग करना है। अब जर्मनी जैसे मुल्क में जहाँ ईसाई बसते हैं, आम तौर पे इंसान सोच सकता है कि यहाँ क्या ज़रूरत है, लेकिन इन लोगों को ख़ास तौर पे एक वाहिद एक खुदा के मुतल्लक बताना ये जमात अहमदिया का फ़र्ज़ है, क्योंकि जमात के लोग यहाँ काफ़ी तादाद में मौजूद हैं। अभी हम आपको हनाओ मस्जिद के अंदर जो अंसारुल अहमदिया जर्मनी उनके तहत होने वाला तबलीग सेमिनार, उसकी कुछ झलकियाँ भी दिखाएंगे, लेकिन चलते चलते पहले साथ आपको मनाजर कुछ फ्रैंकफर्ट के और बाकी इंशाल्लाह फिर मोटरवे से गुज़रते हुए हम हनाओ, बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है वो, जो खुली मसाजिद में से एक है जर्मनी में। सफ़र के बाद वो सामने हमारी मस्जिद बैतुल वाहिद, दोस्त ड्यूटियाँ दे रहे हैं और लग रहा है गाड़ियों से कि काफ़ी तादाद में जो है ना अंसार जर्मनी भर से पहुंच चुके हैं यहाँ। जी ये है वो मस्जिद बैतुल वाहिद, खुली मस्जिद जिसमें काफ़ी प्रोग्राम होते रहते हैं जमात के। इसका जो मेन एंट्रेंस है, बहुत ही खूबसूरत मीनारे, और फिर कलमा तैयबा। मेहमान जो तबलीगी सेमिनार के लिए आ रहे हैं उनके लिए आहलम व सहलम व मरहबा। और इसकी तारीख़ जो है मस्जिद बैतुल वाहिद, इस मस्जिद का इफ्तिताह हज़रत मिर्ज़ा मंसूर अहमद खलीफत नसीर खान सैयद तलब नसीर अज़ीज़ ने 27 मई 2015 को फरमाया है। पहुँचने के बाद दोस्तों के लिए जो इंतज़ामात सारे किए गए हैं और अंदर प्रोग्राम चल रहा है। माशाल्लाह अल्लाह ताला ने जर्मनी में बसने वाले अहमदियों को पूरी जर्मनी के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इस तरह की जो 100 मसाजिद जो अता करनी है, इसमें से 80-90 के दरमियान तैयार हो चुकी हैं। उनमें से ये एक बड़ी मस्जिद शुमार होती है। और यहाँ जो अभी आप प्रोग्राम जो तबलीगी सेमिनार अंसारुल अहमदिया जर्मनी के तहत उसकी झलकियाँ देखेंगे, झलकियाँ क्या बल्कि उसमें से जो तकारीर हैं, जो मिशनरी इंचार्ज जर्मनी सदाकत साहब, उनकी जो तकरीर के 2-3 पार्ट्स हैं 10-10 मिनट के, जिसमें तबलीग के मुतल्लिक़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद ऐसे वाक़यात और फिर उनकी तबलीग का जो अंदाज़ था वो आप सुनेंगे। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि किस तरह जो ऐसे प्रोग्राम होते हैं वहाँ आने वाले, जब नमाज का वक्त होता है, बाजमात नमाज और मुख्तलिफ़ जो दूसरे प्रोग्राम हैं, एक सवाल जवाब, मुख्तलिफ़ दोस्तों को जो सवाल ज़हन में आए वो उनके जवाब आप सुनेंगे। फिर जो मुरब्बी साहब हैं, भगवाना साहब, या वो जो अरबी डेस्क के इंचार्ज हैं, उनकी तकरीर का कुछ हिस्सा, और फिर जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों ने एक एक बंदे को मुकर्रर करके खिलाफत अमन का
گہوارہ یا خلافت امن کی ضمانت کے عنوان پہ جو مختلف پوائنٹس وہ سنیں گے، اور پھر آج کا جو پروگرام ہے اس کے آخر پہ وہ جو ہمارے نیشنل امیر عبداللہ واگا صاحب ان کا کچھ خطاب ہوگا. یہ سارے مختلف پارٹس کی شکل میں آپ یہ دیکھیں گے اپنی اپنی دلچسپی کے مطابق. سارا رجسٹریشن کا سارا سسٹم یہ دیکھیں آپ. دوست چونکہ دے رہے ہیں، جتنے مہمان آ رہے ہیں دوست صاحب رجسٹریشن کروا رہے ہیں اپنا اپنا نام. صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی وضاحت بیان فرمائی ہے، اطاعت وہ جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جس کی وضاحت فرمائی ہے. اگر ہم وہ نمونہ پیش کریں، وہ کیا ہے؟ جو بات بھی سنیں، جو بات بھی کہی جائے، سب سے پہلے اس کو اپنے اوپر لاگو کرے، پھر دوسرے تک پہنچائے، تو اس بات کا یقیناً اثر ہوگا. وہ سب سے بہترین بات کہلائے گی. ہم جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اور آپ کی مثال اس شخص کی طرح ہے کہ جس نے آگ جلائی اور اس کے اوپر پتنگے اور پروانے اس کے اوپر گرنے لگے، اور میں اسی طرح جس طرح وہ شخص ان پروانوں کو دور کرتا ہے، اسی طرح کمر سے پکڑ پکڑ کے تم لوگوں کو اس آگ سے دور کرنا چاہتا ہوں، اور تم لوگ اس میں گرتے چلے جا رہے ہیں. یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل کی کیفیت بیان کی ہے ان لوگوں کے متعلق جو آپ کی بات نہیں مانتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے کس کمال جاں فشانی سے اس فریضے کو سر انجام دیا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام صحابہ کے اس پاک نمونے اور ساتھ ہی ہماری ذمہ داریوں کے متعلق فرماتے ہیں. حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کا نمونہ دیکھنا چاہیے. وہ ایسے نہ تھے کہ کچھ دین کے ہوں اور کچھ دنیا کے، بلکہ وہ خالص دین کے بن گئے اور اپنی جان و مال سب اسلام پر قربان کر چکے تھے. ایسے ہی آدمی ہونے چاہیے جو سلسلہ کے واسطے مبلغین اور واعظین مقرر کیے جائیں. وہ قانع ہونے چاہیے اور دولت و مال کا ان کو فکر نہ ہو. حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کو تبلیغ کے واسطے بھیجتے تھے تو وہ حکم پاتے ہی چل پڑتا تھا، نہ سفر خرچ مانگتا تھا اور نہ گھر والوں کے افلاس کا عذر پیش کرتا تھا. یہ کام اس سے ہو سکتا ہے جو اپنی زندگی کو اس کے لیے وقف کر دے. متقی کو خدا تعالیٰ آپ مدد دیتا ہے. وہ خدا کے واسطے تلخ زندگی اپنے لیے گوارا کرتا ہے. خدا اس کو پیار کرتا ہے جو خاص دین کے واسطے ہو جائے. ہم چاہتے ہیں کہ کچھ آدمی ایسے منتخب کیے جائیں جو تبلیغ کے کام کے واسطے اپنے آپ کو وقف کر دیں. اس کی فطرت نیک ہے، آئے گا مون جاؤ گا. نیک فطرت لوگ آتے ہیں، ہر ایک تو مانتا بھی نہیں ہے. آج ان کو پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے، تو کیا کہا تھا؟ ایک باتیں بتاؤ. شیطان نے انکار کیا تھا سجدہ کرنے سے یا بات ماننے سے یا فرمانبرداری کرنے سے آدم کی. تو ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا تھا اللہ تعالیٰ کو کہ مجھے مہلت ہے کہ تم مجھے کہتا ہے آدم کی میں اطاعت کروں، مجھے اجازت دے میں اپنی طرف ہی لوگوں کو لے کے آؤں. شیطان نے کہا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں نے آدم کو پیدا کر دیا اب سارے آدم کے پاس ہی جائیں گے اور کوئی تمہاری طرف نہیں آئے گا. اللہ میاں نے کہا کہ تمہیں اجازت ہے، ٹھیک ہے، تم ٹھیک ہے لوگوں کو بہکاؤ، اپنی طرف لے کے آؤ. شیطان، اور پھر شیطان نے یہ چیلنج دیا کہ لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ مجھے فالو کرے گی، آدم کو یعنی ایک باتوں کو فالو نہیں کرے گی. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا تھا کہ نہیں کرے گی. اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے کریں گے، تمہیں بھی اور تمہارے ساتھیوں کو بھی میں جہنم سے بچاؤں گا. سارا لکھا نا واقعہ. تو اس کا مطلب ہے کہ جو بد لوگ ہیں، شیطان کے پیچھے چلنے والے لوگ ہیں، نہ ماننے والے لوگ ہیں، وہ زیادہ ہوں گے، زیادہ رہیں گے، یا اتنی تعداد میں رہیں گے کہ متاثر کر سکیں لوگوں کو.